अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिलसिले दरस हदीस में आप सबका इस्तकबाल है। हम लोग सुन रहे हैं अइम्मे अरबा का अकीदा। इस सिलसिले में मैंने तकरीबन कल तमहीदी तौर पर बहुत सारी बातें बयान कर दी थी। आज के दर्स में इमाम अबू हनीफा का एक छोटा सा अकीदा है तौहीद के बारे में। तौहीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक जानने और मानने के बारे में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का क्या अकीदा है, उनके क्या अक़वाल हैं, उन्हीं की किताब से हम सुनते हैं। सबसे पहली बात, अल्लाह की तौहीद शरई तवस्सुल के बयान और बिदई तवस्सुल के इब्ताल के बारे में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल क्या है। इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि किसी के लिए दुनिया के अंदर किसी के लिए दुरुस्त नहीं है कि वो अल्लाह ताला से दुआ करे मगर उसी के वास्ते से, और जिस दुआ की इजाजत है और जिसका हुक्म है वही दुआ करे, जो अल्लाह ताला के इस कौल से मुस्तफाद है। यानी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करने के लिए इरादा करो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नामों से ही वसीला बनाकर अल्लाह ताला से मांगो। और दलील में इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कौल पेश करते हैं, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा वज़रुल लदीना युल्हिदूना फी अस्माइही सयुजज़ौना मा कानू यअमलून। सूरह आराफ की आयत नंबर 18। तर्जुमा इस आयत का यह है कि और अल्लाह के अच्छे नाम हैं, बस उसे उन्हीं नामों से पुकारो और उन लोगों को छोड़ दो जो उसके नामों में इल्हाद करते हैं। इल्हाद का माना शिर्क करते हैं, तावील और तहरीफ करते हैं। उन्हें जो कुछ वो करते हैं उनका जल्द ही बदला दिया जाएगा। इस आयत को पेश करके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने तौहीद के एक मजबूत किले को कायम किया है कि आज दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन को बेशुमार लोग जब पुकारते हैं तो कई कई दूसरे ऐसे गलत सलत नामों से अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करते हैं, जिन नामों को लेकर के हमको अल्लाह को याद नहीं करना है, बल्कि हमको अल्लाह रब्बुल आलमीन को अल्लाह ही के नामों से याद करना है, अल्लाह को अल्लाह ही के नामों से पुकारना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन रहमान है, रहीम है, सत्तार है, गफ्फार है, जब्बार है, कहार है। इन्हीं नामों से हम तमाम लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन को उस काम के लिए वास्ता दे करके अल्लाह ताला से दुआ करनी है। अब अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ मांग रहे हैं और उस दुआ के अंदर हम किसी अल्लाह के बंदे को वास्ता बनाकर दुआ मांग रहे हैं तो ये बंदे का वास्ता इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के कौल के मुताबिक बातिल है। और वो खुद कहते हैं कि अल्लाह के को पुकारो अल्लाह के नाम से। तो अल्लाह के नाम से अगर हम पुकारते हैं तो हमारा ईमान सही है, लेकिन अगर हमने अल्लाह का किसी और का वास्ता दिया, जैसे मिसाल के तौर पर हमारे बहुत सारे भाई हनफी भाई हैं, मैं बहुत ही माजरत के साथ कहना चाहता हूं उनसे कि इस दलील को अगर उन्होंने समझा होता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को हम सिर्फ अल्लाह के नामों से पुकारते और अल्लाह ही का वास्ता, अल्लाह के नामों का वास्ता देकर अल्लाह ताला से दुआ करते। लेकिन हमारे कितने सारे भाई ऐसे हैं जो दुआ करते हैं और पूरी दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांग लेते हैं और आखिर में कहते हैं कि मैं ऐ अल्लाह मैं तुझसे इन चीजों का सवाल करता हूं तेरे नबी के जात के वसीले से, तेरे नबी के नाम के वसीले से, तेरे नबी के वसीले से। ये आयत बतला रही है कि जब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं कि तुमको अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारना है अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ, उसके नाम के वास्ते के साथ, तो हमको सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के वास्तों से बुलाना है, ना कि हम अल्लाह ताला को अल्लाह के नबी, किसी पीर, किसी पैगंबर, किसी रसूल, किसी जो है वली, किसी बुजुर्ग के नाम से हम बुलाएं तो ये खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान में गुस्ताखी होगी। और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने जो हमें अकीदा दिया है उस अकीदे की खिलाफ वर्दी होगी। और इसी तरह से दूसरी जगह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ये जिस बात को मैंने बयान किया है, उनकी किताब है
ایک کتاب جس کے اوپر احناف کے لوگ بہت زیادہ تکیہ لگاتے ہیں، الدر المختار ما حاشیہ رد المختار، جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 396۔ اس کتاب کے اندر 396 اور 397 میں یہ پوری تفصیل جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے وہ پورا موجود ہے۔ اسی طرح سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا دوسرا قول ہے، مکروہ ہے وہ دعا یا دعا کرنے والا جو یوں کہے کہ میں بحق کے فلاں، بحق کے انبیاء اور رسل تیرے، یا بحق کے بیت حرام، یا بحق کے مشعر حرام تجھ سے سوال کرتا ہوں، یعنی کسی کے جانب اپنی دعا کو منسوب کر کے دعا نہیں کرنی ہے۔ ہم آپ جب دعا کر رہے ہیں تو ہم کو صرف اللہ رب العالمین کے نام کو لے کر کے دعا کرنا ہے اور اللہ سے ہی مانگنا ہے۔ اور یہ بات امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی جو نقل ہے شرح العقیدۃ الطحاویہ صفحہ نمبر 234 کے اندر یہ لفظ مذکور ہے۔ اسی طرح سے آپ کی تیسری بات امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی اللہ رب العالمین کی توحید کے اوپر تیسری بات وہ نقل کرتے ہیں کہ کسی کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ اللہ رب العالمین سے دعا کرے مگر اسی کے واسطے سے، اور میں یہ بھی مکروہ سمجھتا ہوں کہ دعا کرنے والا یوں کہے کہ تیرے عرش کی عزت کی بندش گاہ کے واسطے سے، یا بحق کے تیری مخلوق کے۔ اگر اس طرح سے کوئی آدمی دعا کرتا ہے تو پھر اللہ رب العالمین کے ہاں وہ قابل گرفت ہوگا۔ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی وضاحت کی ہے۔ اس امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ان تینوں اقوال سے پتہ چلتا ہے کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کٹر موحد تھے، انہوں نے زندگی میں کبھی شرک نہیں کیا، اور اللہ سے جب بھی دعا مانگی ہے اللہ کے اسم کا واسطہ دے کر کے آپ نے دعا کی ہے۔ اللہ کے کسی بھی کتنے بھی بڑے بندے ہوں ان کی ذات کا، ان کی کسی دوسرے مخلوق کا آپ نے سہارا دے کر کے دعا نہیں کیا ہے۔ جو ہم تمام لوگوں کی بتلا رہا ہے کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی پکے سچے مومن تھے اور اللہ رب العالمین کے بڑے متقی بندے تھے، اور اللہ رب العالمین ہی کے حکم کے مطابق وہ اپنی زندگی گزارتے تھے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی 3 باتیں تھیں جس کو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اور آخری بات کہ عرش کی عزت کی بندش گاہ کے واسطے سے میں سوال کرتا ہوں، اس کے بارے میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام محمد نے یہ بات مکروہ قرار دی ہے کہ آدمی اپنی دعا میں یہ کہے، اے اللہ میں تیرے عرش کے عزت کی بندش گاہ کے واسطے سے سوال کرتا ہوں، کیونکہ اس کی اجازت کے بارے میں کوئی نص نہیں ہے۔ اور امام ابو یوسف جو ان کے شاگرد ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کو کہنا جائز ہے کیونکہ انہیں سنت سے اس کی نص مل گئی ہے، لیکن امام ابو یوسف کا جو قول ہے کہ سنت سے انہیں اس کی اجازت مل گئی ہے یا نص مل گئی ہے، لیکن وہ نص جو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کو ملی وہ نص بالکل ضعیف تھی، اس لیے وہ روایت جو بیہقی کے اندر موجود ہے اس کو بھی ہم اپنے لیے دلیل کے طور پر نہیں بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کتاب کو پڑھیں گے اس بات کو تو ایک کتاب ہے بنایا، جس کو بنایا کے اندر امام بیہقی نے نقل کیا ہے، جلد نمبر 9 اور صفحہ نمبر 382 میں، اور ایک کتاب ہے نصب الرایا، نصب الرایا کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 272 میں، مگر اس کی سند کے اندر 3 خامیاں ہیں۔ ان خامیوں کی وجہ سے تمام لوگوں نے اس ضعیف کو، اس حدیث کو موضوع قرار دیا ہے، اور موضوع حدیث اگر امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ بطور دلیل پیش کرتے ہیں تو ان کی وہ دلیل قابل قبول نہیں بلکہ وہ قابل مردود ہے، اس کو ہم نہیں مان سکتے۔ تو امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا قول جو یہ ہے کہ نہیں، بلکہ ہم ان کو کسی ذات کے واسطے سے یا عرش کی عزت کی بندش گاہ کے واسطے سے ہم دعا کر سکتے ہیں، ان کی دلیل بھی باطل ہو جاتی ہے۔ گویا کہ اس معاملے میں بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگرد سے جیت گئے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے عرش کا واسطہ ہم نہیں دے سکتے، نہ ہی اس کے بندش گاہ کا واسطہ دے سکتے ہیں، بلکہ اللہ رب العالمین کی جو اسما ہے انہی اسما کو ہم واسطہ دے کر اللہ رب العالمین سے دعا کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے پروردگار ہم تمام لوگوں کو توحید کے بارے میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو عقیدہ ہے اس کو سمجھنے اور اس پر غور و فکر کر کے اپنے ایمان کو خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امین۔ صلی اللہ علیہ نبی کریم مبارک وسلم۔